लेट हो रहा हूँ मैं लेट हो रहा हूँ मैंने जब अरशद भाई को कहा कि मैंने आपका 2 मिनट का शॉर्ट करना है, आपके साथ इंटरव्यू करना है, 2 मिनट मुझे आपके चाहिए, तो अरशद भाई मुझे उस वक्त मना कर सकते थे कि यार मैंने नहीं करना, मैं नहीं कर सकता। ठीक है। अरशद भाई ने मुझे कहा कि यार आप वेट करो, हम इजी होके बैठ के करते हैं। दूसरी मरतबा फिर जब मैं अरशद भाई के पास गया कि यार मुझे आपके 2 मिनट चाहिए, तो तब भी उनके यही अल्फाज थे कि यार वेट करो, मैं नहा धो के फ्रेश होके तैयार श्यार होके आता हूँ, ईजी होके बैठ के करते हैं। उन्होंने मुझे पहले कह दिया कि आपको इंटरव्यू दूंगा, तो उसके बाद फिर ये जो रद्द अमल था ये बनता नहीं। तकरीबन 4 से 5 घंटे 6 घंटे मैं उनके घर में मौजूद रहा हूँ। ये 3 घंटे तकरीबन अरशद भाई का वेट किया है। अरशद नदीम के भाई ने अरशद नदीम के गांव का जो इमाम है उसे धक्के दे के बाहर निकाला कि तुम जाओ यहाँ से, तुम क्या लेने आए हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान हैदर और आप देख रहे हैं डिजिटल रंग। नाज़रीन, रात से एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें देखा जा रहा है कि कौमी हीरो अरशद नदीम के घर के बाहर एक नौजवान सहाफ़ी माइक लेकर जाते हैं और कहते हैं कि सर आप कैसा फील कर रहे हैं, कौमी हीरो बन चुके हैं। लेकिन आगे से जो बिहेवियर था वो तमाम लोगों ने देखा। वीडियो सोशल मीडिया पर जंगल की आग की तरह फैल चुकी है। नौजवान सहाफ़ी एंकर पर्सन मुजाहिदुल हसन मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि उस वीडियो का पस मंज़र क्या था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुजाहिद भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं आप कैसे हैं? मैं भी अच्छा हूँ। बताइएगा, वायरल हो गए हैं सोशल मीडिया पर एक सवाल करते हुए और वो भी कौमी हीरो से, क्या सीन था? आप ऑल द वे फ्रॉम लाहौर गए और टाइम ना दिया या गुफ्तगू नहीं की थी, पहले डन नहीं किया था, क्या था? क्योंकि लोग हैरान हैं वो वीडियो देखने के। होता ही है कि कंटेंट हेड मुझे कहते हैं कि ये असाइनमेंट है आपकी, आपने अरशद नदीम के घर जाना है, वहाँ पे डिजिटल मीडिया भी पहुँचा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी पहुँचा हुआ है, तो आप जाएँ वहाँ पे और जाके वहाँ से चिट चैट करके तो आप आएँ। मेरे एक दोस्त हैं, वो उन्हीं के घर पे उस वक्त मौजूद होते हैं क्योंकि डिजिटल मीडिया के सहाफ़ी सारे वहाँ पे थे। तो मेरे एक दोस्त वहाँ पे मौजूद होते हैं, मैं उनके साथ बात करता हूँ कॉल पे और उन्हें कहता हूँ कि यार मुझे अरशद नदीम का नंबर दे दें या उनकी फैमिली में से किसी का नंबर दे दें तो मेरी बात करवा दें, मैं इंटरव्यू के लिए आना चाह रहा हूँ। वो मुझे एक नंबर ट्रांसफ़र करते हैं, वो अरशद नदीम का दोस्त होता है। अरशद नदीम के दोस्त से जब मेरी बात होती है तो मुझे कहते हैं कि सारे इंटरव्यूज़ मैं करवा रहा हूँ, तो आप ऐसा करें, आप आ जाएँ और आज शाम को रात को तकरीबन 10-11 बजे अरशद भाई ने निकलना है। तो सुबह उन्होंने इस्लामाबाद के लिए भी निकलना है क्योंकि 13 अगस्त थी अगले दिन और 14 अगस्त की जो रात थी उन्होंने वहाँ पे तकरीब में पहुँचना था। होता ही है कि मैं पहुँचता हूँ वहाँ पे और वो नौजवान जो हैं, जो अरशद नदीम के दोस्त हैं, वो मुझे वहाँ से रिसीव करने के लिए आते हैं। वो रिसीव करते हैं और हम अरशद नदीम के घर चले जाते हैं। अरशद नदीम के घर जब मैं पहुंचता हूँ तो वहाँ पे सूरत हाल ये थी कि बहुत सारे लोग आए हुए थे, गांव के लोग इकट्ठे हुए थे, उनके रिश्तेदार अहबाब इकट्ठे हुए थे और तकरीबन 1500-2000 लोग जो है उनके घर पे एट ए टाइम मौजूद थे उस वक्त, और उनकी फैमिली थी, गाँव के लोग थे। मैं वहाँ पे पहुँचता हूँ और जो सूरत हाल देखता हूँ कि सारे लोग इकट्ठे हुए में हैं, तो जो इनका दोस्त है वो मुझे कहता है कि अरशद भाई अभी कमरे में है, तो आप ईजी होके पहले चिट चैट कर लें, फिर आपको अरशद नदीम साहब का भी इंटरव्यू करवा देता हूँ। ठीक है। उनके ससुर मिलते हैं, मैं उनके ससुर से ये सारे इंटरव्यूज़ का आगाज़ करता हूँ। उनके ससुर को पकड़ता हूँ, 4 से 4.5 मिनट का उनके ससुर के साथ इंटरव्यू होता है। तो इस इंटरव्यू के दौरान ही अरशद नदीम साहब बाहर आ जाते हैं। ठीक है। और मैं ससुर का इंटरव्यू छोड़ देता हूँ और अरशद नदीम साहब के पास जाता हूँ और उन्हें कहता हूँ कि सर मैं लाहौर से आया हूँ, 4.5 घंटे का सफ़र किया है मैंने, आपके 2 मिनट मुझे चाहिए, मैंने शॉट लेना है आपका। ठीक है। तो अरशद भाई मुझे कहते हैं कि रश लगा हुआ है, लोग सेल्फीज ले रहे हैं उस दौरान अरशद भाई के साथ, तो रश लगा हुआ है। अरशद भाई मुझे कहते हैं कि यार आप वेट करो, हम इजी होके बैठ के करते हैं। उसके बाद फिर अरशद भाई थोड़ी देर बाद वापस अंदर चले जाते हैं कमरे में और तकरीबन कोई 20-25 मिनट बाद अरशद भाई फिर दोबारा वापस आते हैं। ठीक है। मैं फिर माइक लेके अरशद भाई के पास जाता हूँ कि सर आपने कहा था तो मैं 2 मिनट मुझे चाहिए। यानी कि ये प्लान था, डन था, आपने कहा था कि इंटरव्यू के लिए टाइम देना है, इंटरव्यू करना है। ठीक और है। उनके दोस्त ने मुझे कहा कि आप जाएं और अरशद भाई से बात कर लें, वो सबसे बात कर रहे हैं। मैं खैर पहुंचा अरशद भाई के पास और अरशद भाई को मैंने कहा कि सर 2 मिनट, तो उन्होंने मुझे कहा माइक के अंदर, उन्होंने मुझे कहा कि आप 2 मिनट वेट करें, मैं ज़रा नहा लूँ तो फ्रेश होके करते हैं, बैठ के ईजी होके करते हैं। मैं भी ईजी हो गया कि यार अरशद नदीम खुद मुझे कह रहा है कि ईजी होके करते हैं, आप टेंशन ना लें। अरशद भाई ये कह के दोबारा अंदर चले गए और नहा धो के अब तैयार हो रहे हैं अरशद भाई, और तकरीबन कोई 1.5-2 घंटे का वक्फा गुजर गया। यानी कि 1.5-2 घंटे आपने इंतजार किया? इंतज़ार किया और उस दौरान मैंने अपने टाइम को यूटिलाइज़ किया और मैंने अरशद नदीम के भाई का इंटरव्यू किया, अरशद नदीम की वालदा का मैंने इंटरव्यू किया, मैंने अरशद नदीम के ससुर का इंटरव्यू मैं पहले कर चुका था, उसके बाद दोस्तों का इंटरव्यू किया, फिर गाँव के लोगों का इंटरव्यू किया, उनका घर सारा दिखाया। उसके बाद अरशद नदीम साहब जब बाहर आने लगते हैं तो अभी उनके भाई का इंटरव्यू चल रहा होता है। ठीक है। तकरीबन 4 मिनट 3.5 मिनट का इंटरव्यू होता है तो उनका भाई उठ जाता है कि यार हमने जाना है, वो भी इंटरव्यू के दौरान उठ गया
اور پھر میں نے اس سے ریکویسٹ کی، جیسے وہ اٹھے ہیں، شاہد صاحب میرا خیال ہے ان کا نام ہے، وہ انٹرویو سے اٹھے ہیں، تو میں نے انہیں ریکویسٹ کی کہ سر ارشد ندیم بھائی نے مجھے کہا تھا کہ 2 منٹ ویٹ کرو، میں آتا ہوں تو انٹرویو کرتے ہیں، اور مجھے 2 منٹ کائنڈلی ان کا چاہیے. تو ان کے بھائی نے مجھے کہا کہ آپ ایسا کریے کہ جیسے ہی ارشد بھائی باہر آتے ہیں نا تو آپ مائک آگے کر دیجیے گا، وہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے، آپ کے ساتھ بات کریں گے. ٹھیک ہے، یعنی کہ ارشد ندیم کے بھائی آپ کو کہہ رہے ہیں. بھائی نے مجھے کہا کہ وہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے، آپ ان کے آگے مائک کر دیجیے گا، وہ آپ سے بات کریں گے. تو ایسے ہی ہوتا ہے، جیسے ارشد ندیم صاحب باہر آتے ہیں تو میں مائک آگے کرتا ہوں، اور میں نے کوئی نیگیٹو سوال نہیں کیا، میں نے پازیٹیو سوال کیا کہ ارشد بھائی کیسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ چیمپئن بن گئے ہیں. اس سوال کے جواب میں جو ہے وہ ارشد بھائی چپ کر جاتے ہیں. دوسرا سوال میرا یہ ہوتا ہے کہ سر آپ بات کیوں نہیں کرنا چاہ رہے، خوشی کا موقع ہے، آپ کو بات کرنی چاہیے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں لیٹ ہو رہا ہوں، میں نے پہنچنا ہے آگے. یہ کہہ کے ارشد بھائی چلے جاتے ہیں. یہاں تک تو وہ ویڈیو سب لوگوں نے دیکھ لی ہے، پس منظر بھی آپ نے بتا دیا کہ بیک گراؤنڈ میں کیا چل رہا تھا. اس ویڈیو کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس ویڈیو کے بعد یہ ہوتا ہے کہ میں واپس آتا ہوں آفس، ہم وہاں سے نکلتے ہیں. یعنی کہ وہ چلے گئے آپ کو چھوڑ کے؟ ہاں، وہ چھوڑ کے چلے گئے. اس کے بعد میں نے ان کے دوست کو میں نے پکڑا جنہوں نے مجھے وہاں پہ بلایا تھا، اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ارشد ندیم صاحب آپ کو انٹرویو دیں گے. میں نے ان کے دوست کو کہا، میں نے کہا سر آپ نے تو کہا تھا کہ میں نے ارشد بھائی سے بات کی ہوئی ہے، آپ آ جائیں. تو یہ کیا ہو گیا ہے؟ تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار مجاہد بھائی آپ کو پتہ ہے کہ یار ایک سٹار بن گیا ہے، قومی ہیرو بن گیا ہے، تو اس کے پاس ٹائم نہیں ہوگا. اب یہ تقریباً 4 سے 5 گھنٹے 6 گھنٹے میں ان کے گھر میں موجود رہا ہوں، اور میں نے یہ 3 گھنٹے تقریباً ارشد بھائی کا ویٹ کیا ہے. اور اس دوران ارشد بھائی تیار ہو رہے تھے. میں اپنے کانٹینٹ ہیڈ کو کہتا ہوں کہ یار یہ ڈیٹا آپ نے نہیں لگانا، یہ کلپ نہیں لگانا، یہ بیڈ امیج جائے گا ارشد ندیم کا، تنقید ہوگی. ہاں، قومی ہیرو ہے ہمارا. کیونکہ اس سے پہلے وہ صدیق جان صاحب والا کلپ بھی خاصا وائرل ہو چکا. یہ جو صدیق جان صاحب والا کلپ ہے نا، یہ بعد میں وائرل ہوا ہے. اچھا، یہ کلپ میرے پاس پہلے سے پڑا ہوا تھا، یہ 12 اگست کا کلپ ہے. اور جو صدیق جان صاحب والا کلپ ہے وہ 14 سے 15 اگست میں میرا خیال ہے وائرل ہوا تھا. اچھا خیر، صدیق جان صاحب کا ایک کلپ وائرل ہوا تو میں نے دیکھا کہ یار ارشد ندیم صاحب جو ہے وہ انسان کو انسان ہی نہیں سمجھ رہے. اب صدیق جان کوئی چھوٹی ہستی تو نہیں ہے، صدیق جان کو لوگ جو ہے وہ بہت عرصے سے جانتے ہیں، وہ بچپن سے صحافت کر رہا ہے. اور ارشد ندیم کو بھی جمعہ 4 دن ہوئے ہیں لوگ جاننے لگے ہیں، تو ساتھ ہی وہ گردن میں سریا آ گیا. لیکن یہاں پر کچھ لوگ یہ بھی تنقید کر رہے ہیں آپ پر بھی کہ اب لازم نہیں ہے کہ وہ ہر کسی کو انٹرویو دے، ایک اپنی بھی سپیس ہوتی ہے بندے کی، پرسنل پرائیویسی والے معاملات. یہ ذرا کلیئر کیجیے گا. اچھا میری بات سنیں، میں یہ مانتا ہوں کہ ایک بندے کی اپنی پرسنل سپیس ہوتی ہے، اس کا دل کرے وہ انٹرویو دے، اس کا دل کرے وہ نہ دے. میں نے جب ارشد بھائی کو کہا کہ میں نے آپ کا 2 منٹ کا شارٹ کرنا ہے، آپ کے ساتھ انٹرویو کرنا ہے، 2 منٹ مجھے آپ کے چاہیے ہیں، تو ارشد بھائی مجھے اس وقت منع کر سکتے تھے کہ یار میں نے نہیں کرنا، یا مجھے پرمیشن نہیں ہے، میں نہیں کر سکتا. ارشد بھائی نے مجھے کہا کہ یار آپ ویٹ کرو، ہم ایزی ہو کے بیٹھ کے کرتے ہیں. دوسری مرتبہ پھر جب میں ارشد بھائی کے پاس گیا کہ یار مجھے آپ کے 2 منٹ چاہیے، تو تب بھی ان کے یہی الفاظ تھے کہ یار ویٹ کرو، میں نہا دھو کے فریش ہو کے تیار شیار ہو کے آتا ہوں، ایزی ہو کے بیٹھ کے کرتے ہیں. اگر تو وہ مجھے کہتے کہ یار میں نے نہیں دینا تو میں بھی ایزی ہو جاتا کہ یار انہوں نے نہیں دینا. جب انہوں نے مجھے پہلے کہہ دیا کہ آپ کو انٹرویو دوں گا، تو اس کے بعد پھر یہ جو رد عمل تھا یہ بنتا نہیں تھا. لیکن پھر بھی میں نے اسے جو ہے وہ میں نے کہا کہ یار اٹس اوکے. یہ وائرل کرنے کی وجہ کیا بنی؟ چونکہ آپ نے ایک سخت جملہ لکھا ہوا کیپشن میں، آپ نے جو ویڈیو اپلوڈ کری ہے. اچھا صدیق جان صاحب کے ساتھ جو ہوا، ایک تو وہ منظر عام پہ آیا، سب نے دیکھا کہ یار ایک بندہ اتنا ایٹیٹیوڈ دکھا رہا ہے، اور وہ چھوٹے بندے کو ایٹیٹیوڈ نہیں دکھا رہا، وہ ایک نام ہے اس کا، اور لوگ اس کی بات سننے کے لیے ترستے ہیں، لوگ اسے دیکھنے کے لیے ترستے ہیں صدیق جان کو، اور اس سے ایٹیٹیوڈ دکھا رہا ہے. پھر ایک 2 اور دوست ہیں، انہوں نے میرے سے کانٹیکٹ کیا، انہوں نے کہا کہ یار ہم ارشد ندیم کے گھر گئے تو انہوں نے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. اب ایک لیڈی اینکر ہیں، ڈیجیٹل کی صحافی ہیں، انہوں نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ یار میں ارشد ندیم کے گھر گئی تو وہاں پہ انہوں نے اپنے جو مسجد کا امام ہے اسے دھکے دے کے باہر نکالا. ارشد ندیم کے گھر والوں نے، ارشد ندیم کے بھائی نے ارشد ندیم کے گاؤں کا جو امام ہے اسے دھکے دے کے باہر نکالا کہ تم جاؤ یہاں سے، تم کیا لینے آئے ہو. پھر اس کے بعد جو اس لیڈی صحافی کے ساتھ، جو خاتون صحافی کے ساتھ جو وہاں پہ کیا گیا وہ بھی تھا کہ اسے بھی انٹرویو نہیں دیا گیا، اور وہ بیچاری لاہور سے میاں چنو گئی اور اسی کے ساتھ بھی وہی رد عمل تھا. پھر اس کے بعد ملتان سے ایک رپورٹر نے میرے ساتھ کانٹیکٹ کیا کہ مجاہد بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، ہمارے سمجھ سے تو باہر ہے کہ ارشد بھائی ٹھیک ہے قومی ہیرو بن گئے ہیں، لیکن وہ اس طرح اگنور کر رہے ہیں جیسے پتہ نہیں وہ بہت بڑے قومی ہیرو ہیں اور وہ ہمیں منہ لگانا پسند نہیں کر رہے. تو انہوں نے میرے ساتھ بھی یہ کیا کہ میں انٹرویو لینے گیا ہوں تو ان کی فیملی نے مجھے انٹرویو سے انکار کر دیا. یہ ویڈیو لگانے کی جو ریزن ہے یہ ذاتی رنجش نہیں تھی یہ، اور میں ارشد ندیم صاحب سے بڑا پیار کرتا ہوں، ہمارے قومی ہیرو ہیں، پاکستان کا نام انہوں نے بلند کیا ہے، اور میں خصوصی طور پہ میں سلام کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں. لیکن یہ
ये वीडियो लगाने का मकसद सिर्फ इतना था कि मैं अरशद नदीम साहब से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था काफ़ी अरसे से कि यार किसी तरह मेरा उनके साथ रब्ता हो तो मैं उन्हें बताऊं कि यार मुझे आपकी ये बात बुरी लगी है, ये आपको नहीं करना चाहिए था। उसके बाद जब सबके साथ हुआ तो मैंने कहा कि यार कम से कम सोशल मीडिया पे आके वो कम से कम ये तो देखेंगे ना कि यार इस लड़के ने ये अपना पोस्ट किया है तो इसका दिल दुखा है, तो कम से कम मुझे ये नहीं करना चाहिए। क्योंकि हिकमत के लोग कहते हैं कि इंसान पे अरूज आता ही आता है, 5 साल बाद या तो इंसान पे अरूज आता है या इंसान पे जवाल आता है। हाँ। अगर इंसान अपने अरूज को संभाल ले तो कौमी हीरो बन जाता है, उसे तारीख में याद रखा जाता है। और अगर वो अपने अरूज को ना संभाल पाए तो फिर उसका वही हाल होता है जो लोगों का हो रहा है। और पाकिस्तान के स्टार हैं, पाकिस्तान को गोल्ड मेडल उन्होंने दिए हैं, पाकिस्तान को बहुत सारे पाकिस्तान का नाम रोशन कर चुके हैं, लेकिन दर बदर जो है वो धक्के खा रहे हैं। आप ये देखें, आप गूगल पे सर्च करें कि डॉक्टर्स की तादाद कितनी है जिन्होंने डिग्री हासिल की है और वो दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। 70,000 के करीब डॉक्टर्स आपको मिलेंगे। फिर उसके बाद आप जो है वो हमारे ये क्रिकेटर्स को देख लें, जब क्रिकेट ये छोड़ के रिटायर्ड होके घर बैठ जाते हैं तो कोई मुंह नहीं लगाता। उसकी वजह ये है कि अपने अरूज के वक्त जो है ये लोगों को पहचान नहीं पाते, लोगों के साथ शफकत नहीं करते, लोगों की इज्जत नहीं करते। लोग इन्हें रिस्पेक्ट देते हैं, आगे से इनका भी काम है कि ये लोगों को रिस्पेक्ट दें। बहुत शुक्रिया मुजाहिद जी। तो नाज़रीन, आपने तमाम गुफ्तगू जानी, आप भाई की बातों से किस हद तक मुत्तफिक हैं, अपनी कीमती आराज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लगा कीजिएगा। हमें दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।